7 अप्रैल 2023 जुमे का दिन सपहर 4:40। नाजरीन, खेल और खिलाड़ी की पूरी टीम आपकी खिदमत में हाजिर है। ताज़ा एडिशन के साथ हम सब का सलाम कबूल कीजिए। उम्मीद है आप बखैरियत होंगे। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में आपके लिए बहुत कुछ है। एक एडवेंचर स्पोर्ट पर बात होगी। इसके लिए ख़ास मेहमान हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। कौन है ये मेहमान, किस मौजू पर होगी बात और किस स्पोर्ट की जो है हम आपको वीडियोज़ दिखाएंगे, इसके लिए कीजिए आप ज़रा सा इंतज़ार। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं हस्ब दस्तूर मकामी खेलों की खबरों से। चलते हैं लोकल स्पोर्ट्स के राउंड अप के लिए मेरे साथी फारूक अहमद भट्ट के पास। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका दोस्त आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन किराम, यहाँ पर आपके लिए पेश होता है हफ्ते भर के मुकामी खेलों से तरतीब दिया हुआ हमारा खास सेगमेंट लोकल राउंड अप। आइए देखते हैं। सेकंड डिवीजन आई लीग 2030 के मुकाबलों में डाउनटाउन हीरोज एफसी और मुंबई सिटी एफसी के दरमियान मुकाबला रहा ड्रा और आज इस वक्त चंडीगढ़ में पेक्ट्रो सिविड्स और डाउनटाउन एफसी के दरमियान मुकाबला है जारी। फुटबॉल सुपर कप 2030 के सेकंड क्वालिफाइंग राउंड में गुज़श्ता कल शाम 8:30 पर रियल कश्मीर फुटबॉल क्लब को यकतरफा मुकाबले में चर्चिल ब्रदर्स के हाथों मिली 6-0 के स्कोर से मात। मागाम में जारी T20 नॉकआउट क्रिकेट टूर्नामेंट के एक अहम मुकाबले में राइजिंग स्टार बडगाम ने जाल 11 मागाम को 6 विकेटों से हरा के आगे के लिए रसाई की हासिल। टूर्नामेंट में वादी के कई इलाकों से वाबस्ता 32 टीमें कर रहे थे शिरकत। पुणे में मुनक्कदा 33वीं सीनियर कौमी फेंसिंग चैंपियनशिप में जम्मू कश्मीर से वाबस्ता खिलाड़ियों ने बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा करके जम्मू कश्मीर का सर फख्र से किया ऊंचा। मुल्क के 12 रियासतों से वाबस्ता 200 से ज्यादा खिलाड़ी इस चैंपियनशिप में कर रहे थे शिरकत। अवंतीपुरा में जारी जम्मू कश्मीर पुलिस के ज़ेर एहतमाम सिविक एक्शन प्रोग्राम के तहत T20 क्रिकेट टूर्नामेंट खुश असलूबी के साथ हुआ मुकम्मल। फाइनल में चिनार वैली त्राल की टीम ने कामयाबी की दर्ज। टूर्नामेंट में साउथ कश्मीर की कुल 22 टीमों ने की थी शिरकत। जम्मू कश्मीर स्पोर्ट्स काउंसिल के ज़ेर एहतमाम जिला अनंतनाग में खेलो इंडिया प्रोग्राम के तहत रोविंग के लिए ओपन सिलेक्शन ट्रायल्स का किया जा रहा है इनेकाद, जिसमें पुलवामा, शोपियान, कुलगाम जिले से वाबस्ता खिलाड़ी कर रहे हैं शिरकत। छत्तीसगढ़ में जारी 27वीं सीनियर कौमी खवातीन फुटबॉल चैंपियनशिप में जम्मू कश्मीर की टीम ने दिल्ली एसए को 5-0 के स्कोर से हरा के मुकाबला जीत लिया। जम्मू के भगवती नगर में मुनक्कदा सब जूनियर कौमी वुशु चैंपियनशिप में हरियाणा ने पहला मुकाम किया हासिल। जम्मू ने पहला जबकि राजस्थान ने दूसरा मुकाम किया हासिल और कुल मिला के जम्मू ने 7 मेडल्स पर किया कब्जा। बांडीपुरा के शेर कश्मीर स्टेडियम में हुआ क्रिकेट टूर्नामेंट रंगारंग तकरीब के साथ शानदार आगाज और दूसरी जानिब बांडीपुरा में ही टग ऑफ वार का हुआ बेहतर आगाज। इन खेलों में मुतअद्दिद इलाकों से वाबस्ता 500 से ज्यादा नौजवान कर रहे हैं शिरकत। यारीपुरा कुलगाम में जारी यारीपुरा प्रीमियर लीग के एक अहम मुकाबले में गाठ वॉरियर्स की टीम ने यारीपुरा को 52 रनों से हरा के मुकाबला जीत लिया। इंडोर फेंसिंग हॉल MS स्टेडियम जम्मू में हुआ यूटी लेवल ओपन फेंसिंग चैंपियनशिप अख्ताम पजीर। इस चैंपियनशिप में जम्मू से वाबस्ता कई खिलाड़ियों ने इस चैंपियनशिप में बढ़ चढ़ कर की शिरकत। तो नाजरीन, ये था मुकामी खेल खबरों का अहवाल। उम्मीद करेंगे आपको पसंद आया होगा। नाजरीन, मजीद क्या कुछ है प्रोग्राम में आगे खास, वो सब जानने के लिए चलते हैं एक बार फिर वापस मेरे साथी इमरान गुल के पास। शुक्रिया फारूक। नाजरीन, ये प्रोग्राम इस वक्त लाइव टेलीकास्ट हो रहा है DD कशिर चैनल के श्रीनगर स्टूडियो से और ये प्रोग्राम YouTube पर लाइव स्ट्रीम भी हो रहा है। आप YouTube पर DD कशिर चैनल पर जाकर वहां पर प्ले लिस्ट में खेल और खिलाड़ी के पास एपिसोड पा सकते हैं और उनको अपनी फुर्सत के हिसाब से देख सकते हैं। और अब नजर डालते हैं नेशनल और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स के कुछ खास इवेंट्स पर इस राउंड अप के साथ। IPL 2023 उम्दा तरीके से जारी। दिफाई चैंपियन गुजरात टाइटंस टॉप पर 4 पॉइंट्स के अलावा सबसे बेहतरीन नेट रन रेट के साथ अव्वल नंबर पर। किंग्स 11 पंजाब 4 पॉइंट्स के साथ ताहम जरा सी कम नेट रन रेट के साथ दूसरे नंबर पर। युजवेंद्र चहल बन गए IPL में दूसरे सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले बॉलर, पीछे छोड़ा मलिंगा को और RCB को हराया KKR ने 81 रन से कल के IPL मैच में। भारत की स्टार शटलर PV सिंधु रही मैड्रिड में मुनक्किदा स्पेन मास्टर्स में रनर अप। फाइनल में सिंधु को हुआ इंडोनेशिया की ग्रेगोरिया मैरेस्का के खिलाफ हार का सामना। भारत के इंटरनेशनल क्रिकेट अंपायर नितिन मेनन को तारीखी एशेज टेस्ट सीरीज ऑफिशिएट करने के लिए चुन लिया गया। मेनन 2023 एशेज के तीसरे और चौथे टेस्ट में ऑन फील्ड अंपायर होंगे और 5वें टेस्ट में थर्ड अंपायर के फराइज अंजाम देंगे।
بھارت کی مینز ہاکی ٹیم کرے گی یورپ کا دورہ، جہاں پر کھیلے گی FIH پرو لیگ کے میچز۔ اس کے لیے 39 کھلاڑیوں کو بنگلورو کے SIA بنگلورو سینٹر میں ٹریننگ جاری ہے۔ ڈھاکہ ٹیسٹ میں میزبان بنگلہ دیش نے آئرلینڈ کو 7 وکٹ سے ہرا کر ون آف ٹیسٹ اپنے نام کر لیا۔ 126 رنز اور 51 رنز ناٹ آؤٹ کی اننگز والے مشفق الرحیم رہے پلیئر آف دا میچ۔ ریال میڈرڈ نے کوپا ڈیل رے کے فائنل تک رسائی حاصل کرنے کے لیے ایل کلاسیکو میں بارسلونا کو دی شکست۔ سیکنڈ لیگ سیمی فائنل میں بارسلونا کو 4-0 سے ہرایا، کریم بنزیما کی شاندار ہیٹ ٹرک۔ میزبان نیوزی لینڈ نے دوسرے T20 میں سری لنکا کو 9 وکٹ سے ہرایا۔ جیت کے لیے درکار 142 رن صرف 1 وکٹ کھو کر بنا لیے کیویز نے۔ ایڈم ملن رہے پلیئر آف دا میچ۔ پہلا T20 سری لنکا نے سپر اوور کے بعد جیتا تھا۔ نیوزی لینڈ پاکستان کے خلاف ہونے والی ODI سیریز کے لیے ون ڈے ٹیم کا اعلان کر چکا ہے۔ نیوزی لینڈ کی ٹیم راولپنڈی اور کراچی میں 26 اپریل سے 7 مئی تک کھیلے گی 5 ون ڈے میچز۔ ٹام لیتھم کریں گے نیوزی لینڈ کی قیادت۔ وریندر سہواگ نے پرتھوی شا کو خراب شاٹ کھیلنے کے لیے آڑے ہاتھوں لیا اور کہا کہ شبھمن گل کی طرف دیکھو، اور ہاردک پانڈیا نے افطار جو ہے بلکہ سحری شیئر کی اپنے افغان ٹیم میٹس کے ساتھ۔ دلی کیپٹلز کے ساتھ ان کا میچ ہوا تھا گجرات ٹائٹنز کا، اور اس کے بعد سحری کے لیے انہیں سرپرائز کیا اور رشید خان، نور احمد اور دیگر افغان کھلاڑیوں کے کمرے میں گئے اور وہاں پر سحری کے دسترخوان پر ان کے ساتھ جو ہے سحری شیئر کی۔ اور اب ناظرین، آج کے پروگرام کے مہمان سے ملنے کے لیے ہم چلتے ہیں میرے ساتھی روشن خیال کے پاس۔ ناظرین، سائیکلنگ ایک بہت پرانا کھیل ہے۔ کہا جاتا ہے کہ سائیکلنگ کی پہلی ریس ہوئی تھی 31 مئی 1868 کو فرانس میں، اور جو مقابلہ شروع ہوا 1200 میٹر کی ریس تھی، یہ شروع ہوئی ماؤنٹنز نامی جائے سے اور جا کے اختتام پذیر ہوئی سینٹ کلاؤڈ پارک کے پاس، جسے 18 برس کے ایک کھلاڑی جیمز مور نے جیتا۔ تب سے کافی وقت ہو چکا ہے، اور اب سائیکلنگ کا کھیل 1896 میں جب جدید ماڈرن اولمپکس شروع ہوئے تب سے لے کر اولمپکس کا حصہ ہے۔ ماؤنٹین ٹیرین بائیکنگ جو آپ نے سنا ہوگا MTB، وہ دراصل 1996 میں اٹلانٹا اولمپکس میں شامل کی گئی اولمپک کھیلوں میں، اور وادی کشمیر MTB پہنچی 2005 میں، اور تب سے لے کر یہاں بہت سارے کھلاڑی MTB کو پرسیو کر رہے ہیں۔ ایسے ہی ایک شاندار کھلاڑی آج ہمارے ساتھ ہیں، آئیے ملتے ہیں جلید المشتاق سے۔ جلید، اس پروگرام میں خیر مقدم ہے آپ کا۔ جی ویلکم سر۔ دیکھیں، ماؤنٹین ٹیرین بائیکنگ، پہلے یہ اس کو ایکسپلین کیجئے، ہوتی کیا ہے، کیسے کی جاتی ہے، کہاں پہ کی جاتی ہے، اور اس کو عام سائیکلنگ سے کیسے ہم الگ کر سکتے ہیں؟ جو ماؤنٹین بائیکنگ ہے اس میں 2 ٹائپس ہوتے ہیں۔ پہلا جو ٹرائلز میں چلتے ہیں ہم ماؤنٹینز پر، دوسرا پوائنٹ ہے کراس کنٹری، اس میں جو موٹریبل روڈز ہیں اس میں ہائیسٹ پاسز بھی ہو سکتے ہیں، تو وہ ہو سکتے ہیں 2 ٹائپس۔ تو آپ نے کیسے شروع کی MTB؟ پہلے میں ٹریکنگ کرتا تھا ان 2012، تو جو پونی پاتھ ہیں اسی سے مجھے ایکسپیرینس ہوا یہاں ہم ماؤنٹین بائیکنگ کر سکتے ہیں ٹرائلز، تو میں نے سٹارٹ کیا جو کشمیر میں مینلی جو فار فلنگس ایریا ہیں، تو سٹارٹ کیا میں نے اسی۔ مگر مجھے یاد ہے 2005 میں جب سٹارٹ ہوئی MTB، جی، تو یہاں شنکراچاریہ میں وہ MTB کی ریسز ہوتی تھی، جی ٹرائلز ہوتی تھی، پگڈنڈیوں سے آپ راستہ بناتے ہیں جسے ٹریلز کہتے ہیں۔ جی جی، تو وہاں سے آپ نے پھر آپ مختلف علاقوں میں کہاں کہاں گئے ہوں گے آپ ابھی تک MTB کے اس میں سفر میں، اور کہاں بہت دلچسپ مقابلہ آپ کو کرنا پڑا؟ ایکچولی جو یہاں پاسز ہیں ماؤنٹین پاسز، جیسے بانی ہل پاس ہیں، وہ ہم نے کیا تھا پچھلے سال مئی میں، تو پہلی بار میں نے کیا وہ فرام 2056، وہاں کوئی گیا نہیں تھا، تو فرسٹ ٹائم میں گیا۔ تو سمتھن پاس میں نے کیا، رازدان کیا، مرگن ٹاپ کیا، تو بہت سے پاسز یہاں اویلیبل ہیں۔ جو پرانی ٹنل ہوتی تھی جواہر ٹنل سے پہلے؟ جی جی، بانی ہل پاس۔ بانہال پاس، جی جی، وہاں کب گئے اور وہاں کیا خاص لگا آپ کو؟ کیونکہ کافی دیکھیے جواہر ٹنل جو ہے وہ کافی اونچائی پہ ہے، اس سے بھی اونچائی پہ پرانی ٹنل ہوتی تھی۔ جی جی، اس جگہ آپ پہنچے، اس کے بارے میں بتائیے۔ وہاں ایکچولی اس میں اس کو بولتے کیا ہیں؟ اس کو کاٹ روڈ پہلے بولتے تھے۔ کاٹ روڈ؟ جی جی۔ بیفور 1956 وہاں سے ہی ٹرانسپورٹ جو کشمیر کا تھا وہ جاتا تھا اسی سائڈ سے۔ پھر جب جواہر ٹاؤن سٹارٹ ہو گئی تو اس کو ڈسکنیکٹ کیا گیا۔ وہاں بھی ٹنل ہے، اس کو اولڈ ٹنل کہتے ہیں۔ جی، تو وہاں پہنچے آپ؟ جی جی۔ وہاں تک پہنچنے کا راستہ کیسے آپ نے چنا؟ وہ کہاں سے یہ تلاش کیا؟ جی، کتنی مشکل آئی؟ پہلے مشکل آئی کیونکہ اس میں پرمیشن کا مسئلہ تھا، پھر وہ ہٹ گیا آفٹر دیٹ، جب وہاں سے ٹورزم والوں نے ریلی کی، مینلی وسیم سر نے، ڈپٹی ڈائریکٹر ٹورزم، اس نے انیشیٹو لیا تو وہ
खुल गई रास्ता उसका। अब मुझे बताइए, ये जो MTB है जी, तो इसको पॉपुलराइज करने के लिए क्या किया जाए? यहाँ कश्मीर में नेचुरल ट्रायल्स बहुत हैं। मेन जो है मकसद है माउंटेन बाइकिंग का, वो है ट्रेलर्स। उसी पर एक्चुअली जो माउंटेन बाइकिंग की जाती है। तो यहाँ बेता वैली में है, और जो है सैंडोज फॉरेस्ट है अनंतनाग से, दाशीगाम में है ट्रायल्स, नेचुरल ट्रायल्स, और दूध पथरी में। अच्छा, वो टूरिज्म वालों ने भी सेटअप किया है उसके साथ, लेकिन अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं। अच्छा, आप समझते हैं कि यहाँ इसका फ्यूचर बहुत ब्राइट है? MTB को अगर परस्यू किया जाए, माउंटेन बाइकिंग को, अभी देखिए जो माहौल है हमारे श्रीनगर का भी स्मार्ट सिटी बन रही है, उसके लिए साइकिल ट्रैक्स, डेडिकेटेड साइकिल ट्रैक्स होंगे। तो ये आप समझते हैं कि इसको जिंदगी के साथ बहुत अच्छे तरीके से जोड़ा जा सकता है, बाइकिंग को, साइकिलिंग को? न सिर्फ आप एक स्पोर्ट को परस्यू करते हैं, लेकिन जिंदगी में भी इसको एक मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है, जिससे मोटर पोल्यूशन जो है वो कम होगा और फिजिकल फिटनेस आएगी खिलाड़ियों में। जी जी, आम लोग भी इसको परस्यू कर सकते हैं। जी जी, जो माउंटेन बाइकिंग है उसमें साइकिलिंग हो या माउंटेन बाइकिंग, दोनों, इसमें सबसे अच्छा है जो हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं आजकल, स्ट्रोक्स आते हैं या हार्ट अटैक अचानक हो जाता है, तो इसके लिए बेहतरीन है, रिकमेंड करते हैं डॉक्टर, साइकिलिंग बेहतर है। अच्छा, मुझे बताइए, आप बहुत जगहों पे गए हैं, वहां पर जाहिर है कि आपने वीडियोग्राफी भी की है, कई फोटोग्राफ्स भी आपके हैं जो कि आपको याद दिलाते हैं। क्यों ना हम उस तरफ चलें और अपनी याददाश्त को ताज़ा करें, माजी के आईने में देखें, माजी जो हाल का माजी है उसकी तरफ, माजी करीब में जाएं और देखें आप कहाँ कहाँ गए हैं। जी सर। तो सबसे पहले बताएं कि आप, ये आस्थान मार्ग है, आस्थान श्रीनगर का। जी सर। किस साइड पड़ता है? हारमन साइड। जी जी। ये बताइए कौन सी जगह? कोलाही ग्लेशियर है। कोलाही ग्लेशियर। जी जी, पहलगाम साइड से, ये पहलगाम है। ये पहलगाम का हिस्सा। जी, उसके बाद और कहाँ कहाँ गए आप? जी, ये जगह बताइए, दूध पथरी, खूबसूरत जगह है। जी जी, दूध पथरी, दूध पथरी, जहाँ आप कह रहे थे वहाँ पे बहुत नेचुरल ट्रायल्स हैं वहाँ, MTB का बहुत ज्यादा स्कोप है। ये कौन सी लेक है? जी, ये काउंसरनाग लेक है अहरबल साइड से। अहरबल काउंसरनाग, ये तुलेन लेक है पहलगाम साइड से। बहुत खूबसूरत तुलेल, देखिए ना पानी कैसा है। ये है गंगबल लेक, गांधरबल साइड। ये किस साइड पड़ता है? गांधरबल ग्रेट लेक। जी सर। ये मरगन टॉप साइड से है चोहरनाग, 4 लेक्स हैं वहाँ पर। अच्छा जी, एक ही एरिया में 4 लेक। जी जी। ये वाली गुलमर्ग साइड से अलपत्थर लेक। अलपत्थर जो ऊपर है गुलमर्ग। जी जी, उसको स्नो फ्रोजन लेक बोलते हैं। जी जी, जिसमें आइसिकल्स भी होते हैं। जी जी, ये भी है चोहरनाग का तीसरा लेक, 3rd वन। अच्छा, तो आप जब ट्रैवल करते हैं, तारसर लेक। कौन सी लेक? तारसर मार्सल लेक। जी जी, तारसर। ये वाली? ये सरबल लेक है कापरन साइड से, वीरीनाग कापरन। अच्छा। जी जी। ये वाली? ये है सोरासर लेक पहलगाम से। पहलगाम। जी जी। तो आप इन तमाम लेक्स की तरफ जाते हैं और पहाड़ों पे, और वहाँ पे जो माहौल होता है, अक्सर आप अकेले जाते हैं? जी, सोलो भी जाते हैं, ग्रुप भी कभी साथ साथ होता है। अब बर्फ में भी स्नो साइकिलिंग भी आपने स्टार्ट की है, उसमें कैसे आपको फ्रोजन, देखिए आबशार है तो वहाँ भी गए आप। ये कौन सी जगह है? ये द्रंग है। द्रंग में। जी बताइए, माउंटेन बाइकिंग, उसके बाद स्नो बाइकिंग, जी जी, इनमें क्या ममासलत है? ये ट्रॉफी के बारे में बताइए। माउंटेन बाइकर ऑफ द ईयर ये किस साल आपको मिली थी? ये 2021 में। और ये ट्रॉफी कब मिली आपको? 18 में। 18 में। ये किस बारे में थी? ये यही थी माउंटेन बाइकर ऑफ द ईयर। अच्छा, सर्टिफिकेट ऑफ पार्टिसिपेशन। ये कौन सी चैंपियनशिप में पार्टिसिपेट किया था आप? ये नोरा हॉस्पिटल ने किया था स्टार्ट। अच्छा, यहाँ पर आपको एक जी, गुलमर्ग में स्नो साइकिलिंग चैंपियनशिप थी। अच्छा, ये भी अवार्ड मिला है, अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस। जी जी, फॉर प्रमोटिंग माउंटेन बाइकिंग। जी सर। और ये पहलगाम में कोई रेस आपने जीती है, इसके बारे में बताइए। ये पहलगाम में ड्यूरिंग स्नो ट्रायल्स किए थे वहाँ पर। जी, ये देखिए ग्लेशियर्स में भी जाते हैं आप। ये चंदनवारी साइड है। हाँ हाँ जी। तो कितना मुश्किल होता है आपको एक जगह से दूसरी जगह साइकिल पे जाना, और रास्ते में खाने पीने का क्या इंतजाम होता है, और गर्मी कैसे करते हैं, रेस्ट कब करते हैं, कितने बजे निकलते हैं, क्या प्लानिंग होती है? एक्चुअली हम स्टार्ट करते हैं सवेरे ही, तो गर्मी तो होती है, वर्कआउट जब होता है। ये तो है टनल? जी, ये है जवाहर टनल। जी जी, ये है सैंडोज फॉरेस्ट अनंतनाग का। अच्छा, ये कौन सी जगह है? ये नारिस्तान साइड है, आरीपल त्राल में। अच्छा जी।
तो क्या क्या लेते हैं आप खाना, बच्चे भी आपको मिलते होंगे? जी। तो गांव में जो माहौल होता है वहाँ आप उसमें एडजस्ट करने की कोशिश करते हैं, और उसके साथ साथ आपको अवार्ड्स भी मिलते हैं, सर्टिफिकेट भी मिलते हैं। कितनी खुशी होती है जब आपको अवार्ड्स मिलते हैं? सेटिस्फेक्शन होती है दिल में, और एक मोटिवेशन भी मिलती है कि मोटिवेशन। आइंदा भी इस खेल को परस्यू करें। जी सर। ये बताइए क्या ये है? कालारूस है कुपवारा साइड से। कलारूस जी, केवल। कुपवारा बहुत जी। दूर है। ये है पिन्नर डैम पतराल का। तो खाने पीने की बात कर रहे थे, क्या खाना? लाइट लेते फूड हैं? खाते हैं। लाइट फूड लेते जी, हैं, और पानी वगैरह, फिर कपड़े साथ लेते हैं। आपके कांधे पे एक बैग जैसा होता है हमेशा। जी जी, ये और हाइड्रेशन पैक होता है, इसमें पानी भी अवेलेबल होता है। इसमें पानी भी है जी, जी। और लाइट फूड भी है। और जी, जब सर। आप मंजिल हासिल कर लेते हैं, जो टारगेट, जी, कैसे आप एक्सप्रेस करते हैं तब? बस थकान मिट जाती है और नेचर को फील करते हैं। ट्रू कई बार आप देखते हैं सड़कें जो हैं वो पुख्ता होती हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि पगडंडी होती है, कच्चा रास्ता होता है। जी सर। और बहुत ही नैरो होता है। ये बात बताइए, ये 23 ये एलिवेशन 84 कब की बात है ये पिछले साल की बात है। हाँ, इसमें क्या था? ये एलिवेशन की है गेम। यहाँ पर 5820। जी जी, ये मैंने आफ्टर 6 मंथ डेटा निकाला था, अच्छा। कितना एलिवेशन किया। कितने यहाँ distance गुलमर्ग में स्नो साइकिलिंग में जी, भी आपने जी। पार्टिसिपेट किया। इंटरनेशनल माउंटेन डे पे भी आपको ये जी। अवार्ड मिला था, और जाहिर है 2022 पिछले साल आपको ये अवार्ड मिला। जी। तो ये जो अवार्ड्स मिले हैं आपको, इससे ये मुझे बताइए कि बाकी लोग भी क्या तहरीक हासिल करते हैं? जैसे बहुत सारे यहाँ बाइकर्स हैं, आपके तो वो बॉस हैं रियाज अहमद साहब। रियाज अहमद जी, वानी सर। साहब हैं, उमर नबी हैं, बाकी जी, सर। खिलाड़ी हैं। तो एक खिलाड़ी को जब एप्रिसिएशन मिलती है, बाकी लोग किस हद तक मोटिवेट होते हैं? और क्या आप बता सकते हैं कितने खिलाड़ी होंगे जो एमटीबी के साथ कश्मीर में जुड़े हुए हैं? हमारे अनंतनाग में लगभग 80 इंडिविजुअल्स ज्वाइन किया उन्होंने। साइकिल्स भी लाई उन्होंने। तो कश्मीर में ये जो साइकिल होती है जी देखिए, ये हट की साइकिल होती है। जी। तो इस साइकिल के बारे में बताइए। आम साइकिल जो होती है ये वैसी नहीं होती, जी जी, ये इसमें गियर्स होते हैं जी। फाइबर की बनी होती जी, है। कार्बन फाइबर की बनी होती है, लाइट वेट होती है, जी। तो ये बर्दाश्त भी कर सकती है, जंप भी बर्दाश्त कर सकती है। और इसके जो टायर्स होते हैं उनकी ग्रिप अच्छी होती है। जी जी तो गियर्स की वजह से आप जहाँ पे चढ़ाई पे हाँ। एक्सलेट कर सकते जी, हैं, जी। जहाँ उतराई है तो गियर चेंज करके कंट्रोल कर सकते हैं। जी, तो सर। ये बताइए, ये साइकिल और क्या खास बात है इस साइकिल की? जो एक्चुअली दिस माउंटेन बाइक इज मेड फॉर ट्रायल्स। जो ऑफ रोड ट्रायल्स हैं उसके लिए बेहतर हैं। ट्रेल्स में जाते जी, जी। हैं, पगडंडियों से जी, जी। जाते हैं, तो मेन रोड क्रॉस कंट्री में इसमें फर्क नहीं लगता है। नहीं। जो माउंटेन ट्रायल्स हैं उसमें फर्क होता है। क्या रेट होती है इसकी, कितने की मिलती है? अगर It's सपोज about- मैं खरीदना चाहूँ, जी, इट्स कोई हमारा नाजिर खरीदना चाहे तो जी कितने जी, की इट्स मिलेगी? स्टार्ट्स फ्रॉम 30,000 ऑनवर्ड्स अप टू 10 लाख, अप टू 10 मोर लाख। देन 10 लाख आल्सो। यानी जितना गुड़ हम- डालेंगे उतना मीठा होगा। जी, जी। जाहिर है जितना महंगा लेंगे आप, ये उतनी बड़ी अच्छी बैक साइकिल है आपको कुलगाम मिलेगी। साइड में। इसके बारे में बताइए, कौन जी, सी जी, जगह है? बड़ी बहक उसको बोलते हैं कुलगाम में। कुलगाम में जी, बड़ी जी, बैग। जी जी, अच्छा। ये है पाचन पथरी कुलगाम में। इसको टूरिज्म ने भी हाईलाइट किया था। अच्छा, जी जी, तो इसके बारे में बताइए, कौन सी जगह है? ये है पाचन पथरी। पाचन पथरी। जी, जी, जी। आप वहाँ गए और फिर रहे भी वहाँ, रात नहीं, को नहीं। वहीं रहते? अगर रात हो जाती है तो क्या करते हैं? नहीं, एक्चुअली हम संडे राइडर्स करते हैं। ये शायद गुलर का जी, ये वटलब है। वटलब। वटलब पीछे सोपोर गुलर साइड लेक से। नजर आ रही है। यस सर। बहुत खूबसूरत मंजर है। जी जी, ये है यहाँ देखिए, ये हरदशवा। सर्पेंटाइन रोड है, जी, इसके सर। बारे में बताइए। ये हरदशवा सोपोर है। जी, पिछले साल गए थे हम वहाँ। अच्छा, कितने लोग गए थे आप? बस एक दो। आप जब टारगेट बनाते हैं जाने का किसी जगह, सपोज आपने डिसाइड किया अभी राजदान पास जी, है, राजदान पास है। तो पिछले वहां साल। पहुंचे आप, जी। आपने निकलने का टाइम फिक्स किया और जी। कितनी वक्त में पहुंचेंगे, जी, जी। किस स्पीड से जाएंगे और कहां पे रेस्ट करेंगे, जी। कब आराम करेंगे, इसके बारे में आप पहले ये प्रोग्राम बना हाँ, के रखते हैं? पहली प्लान बना के रखते हैं। जीपीएस होता का है। क्या इसमें अमल दखल है? जीपीएस में पूरा डिटेल्स निकलते हैं, फिर हम कितना अल्टीट्यूड हमने गेन किया। ये है मर्गन टॉप। बहुत टफ रोड। जी जी, इसमें हमें बच्चे भी मिल गए। अच्छा, जीपीएस के बारे में बता रहे थे आप। जी, जी। कैसे इसको, ट्रेल्स को, पगडंडियों को जी जी, कवर करते हैं, उसको फिर डेटा उसमें बेस बनाते हैं, अपने पास जी, जी। रिकॉर्ड रखते हैं आइंदा जी, के सर। लिए भी, और जो आइंदा एमटीबी में जाएं उनके लिए भी वो आसाइश होगी। ये जी, लेक जी। कौन सी है? ये चौहरनाग लेक है। इसमें हमने किया था, पहले हमने माउंटेन बाइकिंग की, फिर हमने माउंटेन अल्ट्रा रनिंग। आप बाइकिंग करते करते थक गए, फिर दौड़ना शुरू कर दिया ताकि जी। फ्रेश हो जाए। जी जी, वहाँ तो पर आप food लेक्स हैं तो वो दौड़ना फ्रेश होने के मुतरादिफ है। जी, बहुत ही शानदार लेक है। और यहाँ पे देखिए ग्लेशियर्स भी हैं। जी जी,
تو اس سپورٹ کو زیادہ سے زیادہ فروغ دینے کے لیے سرکار کی طرف سے کیا کیا جانا چاہیے؟ بس سرکار کیا کر رہی ہے؟ جو نیچرلی یہاں پر ہیں اسی کو تھوڑا ٹھیک کیا جائے. جو نیچرل ٹرائلز ہیں اس کو تھوڑا سا سیٹ کیا جائے. آپ سمجھتے ہیں اسکولوں میں بھی انٹروڈیوس کیا جائے ایم ٹی بی سائیکلنگ، تاکہ بچے ایک تو ٹرانسپورٹ کے طور پہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، اسکول جانا، ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا ان کے لیے آسان ہے، اور ساتھ میں اس کو سپورٹ کے طور پہ بھی اپنا سکتے ہیں. تو اس سے جو ہے انسان جو ہے قدرت کے بہت قریب ہو جاتا ہے. جی سر. اور جب قدرت کے قریب ہوتے ہیں آپ تو ظاہر ہے قدرت کی اہمیت آپ سمجھتے ہیں، اور آپ سمجھتے ہیں کہ ہم کو فارسٹ کو پروٹیکٹ کرنا ہے اور قدرت کو بچا کے رکھنا ہے. اس سے بہت فائدے ہوں گے، پولوشن کم ہو سکتا ہے سائیکلنگ سے. یہ ہے ہامناڑی فارسٹ سلر سائڈ سے. یہاں پہ دیکھیے دھند دیکھیے کیسی ہے. یہ سمتھن ٹاپ ہے کشتواڑ روڈ. ہاں کہتے ہیں دن کو بھی وہاں مائنس ٹیمپریچر ہوتا ہے گرمیوں میں، جب یہاں 20 25 30 ڈگری ہوتا ہے وہاں مائنس ٹیمپریچر ہوتا ہے. تو اتنی ٹھنڈ کا کیسے مقابلہ کرتے ہیں آپ؟ جی جب ہم سائیکلنگ کرتے ہیں تو یہ ورک آؤٹ ہی ہوتا ہے. پوری گرمی کی جاتی ہے، گرمی رہتی ہے جسم میں. اور جو آپ کا اکوپمنٹ ہوتا ہے، لباس جو ہوتا ہے آپ کی جیکٹس وغیرہ، سنو بائکنگ کرتے ہوئے تو اس کا بہت خیال رکھنا پڑتا ہے. جی جی. رین گیئر بھی ہمارے ساتھ ہوتا ہے. اب دیکھیے ہمارا یہاں جو سٹینڈرڈ ہے، جیسے کہ آپ نے بتایا کہ ماؤنٹین بائک کی طرف انڈیا میں بھی کافی اس میں آگے بڑھ رہے ہیں. اسکم میں تو کمپٹیشن بھی ہوتا ہے، ہمارے یہاں شملہ ایم ٹی بی کا کمپٹیشن نہیں ہوتا، شملہ میں ہوتا ہے. تو یہاں پر اب اس سمت میں ہم آگے جا رہے ہیں. لیکن جو سائیکلنگ ہے اس کی کتنی اقسام ہیں؟ ایک تو آپ نارمل سائیکلنگ جو کہ ریسنگ ہوتی ہے جس میں کمپٹیشن ہوتا ہے، وہ سائیکلنگ ہے، اور دوسری ایم ٹی بی ہے. اور ایم ٹی بی میں دو ٹائپ ہیں. ایم ٹی بی میں ٹرائلز اور کراس کنٹری. جو ہمارا نیچرل جو لینڈسکیپ ہے اس کے لیے سائیکلنگ بہت مناسب ہے. جی بیسٹ ہے. مجھے بات بتائیے کہ نیشنل لیول پہ ہمارا سٹینڈرڈ کیا ہے؟ سٹینڈرڈ اس وقت مطلب اگر گورنمنٹ چاہے تو سٹینڈرڈ ہائی ہو سکتا ہے. جو یورپ میں ٹرائلز ہیں وہ ٹرائلز مطلب کمپیٹنٹ ہیں یہاں پر بھی، لیکن ان کو تھوڑا سا نکھارنے کی ضرورت ہے. جی جی. دیکھیے جو نیشنل لیول پہ ایک تو ہم ریسنگ دیکھتے ہیں. جی جی. اور ریسنگ میں آپ ٹائم جو بیسٹ ٹائمنگ لے گا تو وہ جیتے گا ریس. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جس کو کہتے ہیں ویلوڈروم ریسنگ، جو کہ اولمپکس میں کھیلی جاتی ہے. ویلوڈروم ہوتا ہے، اس میں ریسنگ ہوتی ہے. تو ہمارے یہاں تو ویلوڈروم نہیں ہے کشمیر میں. تو اسی طرح ریسنگ تو ہوتی ہے لیکن اس معیار کی نہیں ہوتی، اس سٹینڈرڈ کی نہیں ہوتی، ویسی سڑکیں نہیں ہیں، ویسے ڈیڈیکیٹڈ روڈ نہیں ہے، حالانکہ اس جانب اب اقدامات کیے جا رہے ہیں. تو آگے کیا سمجھتے ہیں آپ سائیکلنگ کو فروغ دینے کے لیے اور ایم ٹی بی کو فروغ دینے کے لیے کیا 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 جانا چاہیے؟ اس کے بارے میں تھوڑا سا تفصیل سے بتائیے. سائیکلنگ جو ہے وہ روڈ پر ہو سکتی ہے، اس میں کوئی ٹینشن نہیں ہے. جو کنسپٹ ہے ماؤنٹین بائکنگ ایم ٹی بی، اس کے لیے ٹرائلز کا یہ سنوارنا ضروری ہے. جب ہم کوئی ایونٹ اگر کشمیر میں ہو جائے، کوئی بڑا ایونٹ، انٹرنیشنل ایونٹ ماؤنٹین بائکنگ کا ٹرائلز پر، تو فرق آ سکتی ہے یہاں پر. یہ اس کا جو فیلڈ ہے وہ بڑھے گا. ابھی دیکھیے انڈورنس سائیکلنگ جو ہوتی ہے جس میں ورلڈ ریکارڈ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے. عادل تیلی نے پچھلے دنوں 2 ورلڈ ریکارڈ بنائے. ان کا گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈز میں نام آیا. ایک تو انہوں نے کشمیر سے کنیا کماری تک کا سفر طے کیا، اس کے بعد منالی سے منالی تک گئے وہ. تو دونوں بار انہوں نے ورلڈ ریکارڈ بنایا. تو وہ بھی ایک انڈورنس سائیکلنگ ہے، اس میں کمپٹیشن نہیں ہوتا. آپ ایک ٹارگٹ کرتے ہیں، آپ ایک ورلڈ ریکارڈ توڑنا چاہتے ہیں. اگر ورلڈ ریکارڈ 8 گھنٹے کا ہے سے لے سے منالی تک، تو آپ کوشش کریں گے 7 گھنٹے میں، 7.5 گھنٹے میں، 7.25 گھنٹے میں. ایک ایم ٹی بی میں ایسا کچھ ہے کہ آپ کوئی ریکارڈ بنانا چاہیں، گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں قائم کرنا چاہیں، یا ایسا کہ جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ شملہ میں کمپٹیشن ہوتی ہے ایم ٹی بی، آپ نے کبھی کوشش کی ایم ٹی بی میں کمپٹیشن میں پارٹیسپیٹ کرنے کی؟ میں زیادہ میں یہ پارٹیسپیٹ میں کرتا ہوں لیکن کمپٹیشن کے لیے نہیں. ایکچولی میں ان ایکسپلورڈ جو ایریاز ہیں کشمیر میں، وہ میں سائیکل پر چاہتا ہوں ایکسپلور کروں کشمیر کو. وہی میرا موٹیو ہے. اچھا، اسی کے تحت آپ آگے بڑھ رہے ہیں. جی جی. کوئی ایسی جگہ ہے جہاں آپ جانا چاہتے ہیں ابھی نہیں گئے ہیں کشمیر میں؟ جی لداخ میں. لداخ میں ہائیسٹ موٹریبل روڈ جو ہے خردنگلا ہے. ابھی تک خردنگلا تھا، اب کون سا ہے؟ املنگلا 19,024 فیٹس. اچھا جی. تو وہاں جانا چاہتے ہیں؟ جی جی. ورلڈ ہائیسٹ ماؤنٹین موٹریبل روڈ. اچھا، وہاں پہ سائیکل لے سکتے ہیں آپ؟ جی.
تو وہاں پہ آرام سے آپ جا سکتے ہیں. اس کے لیے دیکھیے عادل سے بھی میں نے جب پچھلی بار بات کی تھی, عادل تیلی کہتے ہیں جب آپ لداخ کے ایریا میں جاتے ہیں وہاں آکسیجن کی کمی ہے, وہاں آپ کو پہلے ایکلمٹائز کرنا پڑتا ہے, وہاں جا کے کچھ دن رہنا پڑتا ہے, ادروائز بہت پرابلم ہوتی ہے سانس لینے میں اور آکسیجن لیول اپنی مینٹین کرنے میں. تو اگر آپ نیکسٹ ٹارگٹ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہائیسٹ موٹریبل روڈ جو ہے ورلڈ کا, وہاں جانا چاہتے ہیں, اس کو ایکسپلور کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے آپ کیا تیاری کریں گے, کیا تیاری کی جانی چاہیے؟ پہلے میں ٹرائی کروں گا سری نگر سے لے, جو میری باڈی ہے وہ ایکومولیٹ ہو جائے گی جو انوائرمنٹ ہے اس کا. پھر میں کوشش کروں گا یہ کھرڈونگلا کو جو 18,000 پر ہوتا ہے, تو آفٹر دیٹ. اچھا دیکھیے, ایک عام کھلاڑی جیسے ہم کہہ رہے تھے کہ یہ سائیکل بہت مہنگی ملتی ہے, تو اس کو خریدنے کے لیے تو بہت مشکل ہے ایک کھلاڑی کے لیے. کوئی اسپانسرشپ کا ایسا ہے کوئی نظام, یا اسپورٹس کونسل والے کچھ مدد کرتے ہیں کھلاڑیوں کی تاکہ وہ سائیکل خرید سکیں؟ اس کا علم نہیں ہے مجھے, ابھی ویسا ماحول نہیں بنا ہے. نہیں, ابھی نہیں بنا. آپ کا کوئی اسپانسر ہے جو آپ کو اسپانسر کرتا ہے؟ آپ مختلف جگہ جاتے ہیں, سارا خرچہ آپ کا ہوتا ہے, آپ کا کوئی اسپانسر ہے؟ نہیں, ٹورزم والے ہمیں اگر کوئی ہم پروگرام بنائیں گے تو ٹورزم والے کرتے ہیں, ٹورزم والے ہیلپ کرتے ہیں. اور ٹورزم والے تو بہت ساری سائیکل بھی اویلیبل رکھتے ہیں. ہاں, ان کے پاس ایم ٹی بی کے لیے ان کے پاس یہ خاص سائیکل ہوتے ہیں. وہ ادھر بولیوارڈ سائیڈ میں بھی کئی بار رکھتے ہیں وہ سائیکل. ان میں ایک ہی کمی ہے, جو ٹیکنیکل ایکسپرٹ ہے نا سائیکلز کا, ماؤنٹین بائکس کا, مطلب اگر کوئی ٹیکنیکل فالٹ ہو جائے تو وہ پرابلم ہے وہاں پر. اچھا, ہاں, تو اس کے لیے کیا کیا جانا چاہیے؟ ایک ٹیکنیکل ایکسپرٹ رکھنا چاہیے بس. ٹول ہر کسی کے پاس ہوتا ہے جی, لیکن ایکسپرٹ ہونا چاہیے. جی سر. تو آئندہ کے لیے مجھے بتائیے, ابھی جتنے کھلاڑی ہیں آپ 10-20 لڑکے ہوں گے ایم ٹی بی میں؟ جی, جے کے ایم بی ہمارا گروپ ہے سری نگر میں. ہاں, تو اس میں ہم لگ بھگ 44 ممبرس ہیں. اچھا, آپ کا کیا آگے لاہ عمل ہوگا؟ یہ کیسے کھیل آگے باقی کھلاڑیوں میں بھی پھیلے, نہ صرف کشمیر میں, اب کشمیر میں ایم ٹی بی بہت پاپولر ہو گیا, جموں ایریا میں بھی پاپولرائز ہو جائے, اس کے لیے کیا کیا جانا چاہیے؟ انشاءاللہ جو ہماری پلاننگ ہے, جموں میں ہم کریں گے ایکسپلور نئی پلیسز. جی جی, جلیل مشتاق, آپ پروگرام میں آئے, آپ نے ایم ٹی بی کے بارے میں بات کی, آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سر. اور دوستو اب چلتے ہیں دوبارہ سے عمران گل کے پاس. شکریہ روشن بھائی. ناظرین, پروگرام کے آخر پر آپ سے اجازت لینے سے قبل یہ آپ کو یاد دلاتے ہیں کہ آج آئی پی ایل میں لکھنؤ سپر جائنٹس اور سن رائزرز حیدرآباد کا ایک میچ ہونے والا ہے, آپ اس کو انجوائے کیجیے. اور خاص بات آئی پی ایل کی یہ رہی کہ جو لاسٹ ایئر کی ڈیفینڈنگ چیمپئن ہاردک پانڈیا کی کیپٹنسی میں گجرات ٹائٹنز کی ٹیم ہے, اس نے اب تک 2 میچز کھیلے, بہت ہی شاندار پرفارمنس کا مظاہرہ کیا اور بالکل ٹاپ پر بیٹھی ہوئی ہے. اور دیکھنا یہ ہوگا کہ جوں آئی پی ایل کا سفر آگے بڑھے گا کہ کون سی ٹیمیں ہیں جو اچھا پرفارم کریں گی. کل کے کے آر نے 207 رنز کا جو ہے بڑا سکور کھڑا کیا آر سی بی کے سامنے, اور پھر ان کو لمٹ کر دیا اور 81 رن سے میچ جیتا. تو دنیا کی سب سے بڑی T20 لیگ جاری ہے اور اس کے میچز کرکٹ لورز انجوائے کر رہے ہیں. اس وقت کھیل اور کھلاڑی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. خدا حافظ. ایک ہے زمین میری, ایک ہے موقع میرا, اس میں سب لگاؤں گا, اپنے ارادوں سے مضبوط ایک گھر بناؤں گا. ہاں شکلا جی, بھجوانا صرف الٹرا ٹیک ہی. الٹرا ٹیک ہی کیوں؟ آپ ہی نے تو کہا تھا کہ گھر زندگی میں صرف ایک ہی بار بنتا ہے. گھر ایک, موقع ایک, اس لیے سیمنٹ بھی دیش کا نمبر 1. الٹرا ٹیک, انڈیاز نمبر 1 سیمنٹ. یوت سوچت ہیکو تمہ کھوتہ تہ تیز, یعنی سپیڈ پلس.